ऑस्ट्रेलिया में रहने वाली पाकिस्तानी सिविल इंजीनियर 32 साल लड़की अपने 3 बच्चों के साथ अपनी फैमिली और अपने ससुराल वालों को मिलने ऑस्ट्रेलिया से जब सरगोदा आई, तो सरगोदा में उसके ससुर ने उसके साथ ऐसा सलूक किया कि जब मैं आपको बताऊंगा तो आप सुनकर हैरान रह जाएंगे, बल्कि कांप उठेंगे कि इतनी दरिंदगी भी कोई कर सकता है, इतनी जहालत का मुजाहरा भी कोई कर सकता है, और वो भी आज के दौर में। जल्दी से आपको तफसीलात बताता हूँ, फिर आप खुद फैसला कीजिएगा कि गलती किसकी थी। एक लड़की जिसका नाम साजदा तस्नीम है, सरगोदा से उसका ताल्लुक है, सरगोदा के पास एक गांव। वो कराची में पढ़ने जाती है, कराची में सिविल इंजीनियर की डिग्री हासिल करती है 2010 में। उसके बाद वापस सरगोदा आती है, तो यहाँ एक इंजीनियर लड़का उमर अयूब उसका नाम है, उसके साथ इसकी 2011 में शादी हो जाती है। शादी के चंद महीनों के बाद ही ये नौकरी के लिए, क्योंकि दोनों इंजीनियर थे, सऊदी अरब चले जाते हैं और वहां पर इनको जॉब मिल जाती है। इसी जॉब के दौरान ही इसका एक बेटा भी पैदा हो जाता है। दोनों बड़े खुश होते हैं कि अल्लाह ने शादी भी दोनों इंजीनियर्स की करवा दी। उसके बाद सऊदी अरब जाना एक ख्वाब था कि वहां जाके जॉब करेंगे, वो भी हम आगे अल्लाह ने औलाद की नेमत से भी नवाज दिया। लेकिन ये सोच अभी यहां नहीं रुकी थी। लड़की और लड़के ने फैसला किया कि क्यों ना हम किसी वेस्टर्न कंट्रीज या ऑस्ट्रेलिया वगैरह की कोशिश की जाए कि वहां जॉब मिले, क्योंकि हमारे पास तजर्बा भी आ चुका है सऊदीया में जॉब करने का। इन्होंने ऑस्ट्रेलिया के लिए ऑनलाइन अप्लाई किया और वहां इनको पर्थ, ऑस्ट्रेलिया का शहर पर्थ है, वहां पर जॉब मिल गई दोनों को। ये दोनों ने अपना बच्चा लिया और ऑस्ट्रेलिया चले गए। बड़ी अच्छी जॉब थी, बड़े अच्छे पैसे थे, और इस लड़की ने साथ साथ जॉब की, साथ साथ मजीद कोर्सेज अपनी फील्ड के इंजीनियरिंग के करने शुरू कर दिए। लड़का जो है ये कुछ अरसा वहां पे रहा, लेकिन उसके बाद इसको उससे भी अच्छी जॉब मिल गई बहरीन में। तो इसने फैसला किया कि मैं ऑस्ट्रेलिया की जॉब जो है ना वो नहीं, तो मैं बहरीन चला जाता हूँ। लड़की ने कहा कि मैं इधर ही जॉब करूंगी। उन्होंने कहा जी बिल्कुल आप इधर ही जॉब करो। लड़की और इस दौरान जो है ना इनके दो दो बच्चियां भी पैदा हो गई उसी ऑस्ट्रेलिया में, जब ये वहां थे, क्योंकि ये तकरीबन 4 साल वहां पे रहे हस्बैंड भी। दो बच्चियां भी पैदा हो गई, एक बच्चा सऊदी अरब में पैदा हुआ, दो बच्चियां ऑस्ट्रेलिया जाके पैदा हुई। वहां पर इनके पेपर्स भी बन चुके थे, डॉक्यूमेंट्स बन चुके थे, ऑस्ट्रेलियन डॉक्यूमेंट्स बन चुके थे। अच्छा, उसके बाद ये बहरीन में था। लड़की जो है ना वो अपने बच्चों के साथ पर्थ में रहती थी, जबकि इसके माँ बाप जो है लड़की के, वो सरगोदा के पास एक गांव है 137 जनूबी, वहां पे रहते थे। जबकि इसके ससुराल वाले जो थे इस लड़की के, वो जनाब सरगोदा शहर में सुपीरियर टाउन में रहते थे। लड़का जो अयूब है उसने अपनी बीवी को कहा कि आप पाकिस्तान जाया करो और फैमिली से मिला करो, बल्कि उसने मजबूर करके इसको कहा कि पाकिस्तान जाओ, मेरे अब्बू यानी कि बच्चों के दादा अपने बच्चों को बहुत मिस कर रहे हैं, बच्चों को मिल के आओ, वैसे भी वो बीमार रहते हैं, उनकी तीमारदारी करके आओ, मिल लो, किस्मत का कोई पता नहीं होता कि क्या हो जाए, इसलिए बच्चों को लेके आओ और अपने ससुर की तीमारदारी करो। वो बच्चे अपने दादा को मिले, दादा अपने बच्चों को मिलेगा, तो शायद जो है ना वो माहौल अच्छा हो जाए। लेकिन आप देखिएगा कि कुदरत को क्या मंजूर था, इंसान कुछ सोच रहा है लेकिन होता कुछ और है। ये लड़की नहीं आती, लेकिन जब इसका हस्बैंड मजबूर करता तो ये आ जाती है, बच्चों को लेके थोड़े दिनों की छुट्टी लेके आ जाती, क्योंकि ये वहां पे जॉब करती है, पढ़ती भी है। 32 साल इसकी एज। यहाँ आती है तो ससुराल वाले उसको आते ही उसका पासपोर्ट उनके जो है ना बच्चों के और उस खातून के, साजदा तस्नीम के, वो ले लेते हैं, ये कह के कि गुम जाएंगे, ये बहुत कीमती चीजें हैं, पासपोर्ट हैं, कीमती डॉक्यूमेंट्स होते हैं, हमें दे दो बेटा, हम संभाल लेते हैं। इसने पासपोर्ट दे दिए, उन्होंने ऐसे संभाले के बाद में अगले दिन ही कहा कि भाई अब आप बच्चों का दाखिला सरगोदा में कराओ। उसने कहा जी वो क्यों? इन्होंने कहा क्योंकि आप जो दो बच्चियां हैं ना वो आज तो छोटी हैं, लेकिन उन्होंने कल को जवान भी होना है, तो हम नहीं चाहते कि हमारी मुसलमानों की बच्चियां ऑस्ट्रेलिया के काफरों के मुल्क में पले बढ़े, वहां के माहौल में रहें। इसने कहा जी ये आप क्या बात कर रही हैं, मैं वहां पर एक पूरी एक सोशल एक्टिविस्ट हूँ कि मैं वहां पे एक लोगों से मिलती मिलाती हूँ, लड़कियों से, और लोग मुझे जानते हैं, मैं एक सोशल वर्कर हूँ वहां पे, और कोई ऐसी बुराई नहीं है, लिहाजा आप ये डिमांड मत करें। हमने बड़ी मेहनत की है इस स्टेज पे पहुंचने के लिए, और आज जब हमें वहां की नेशनैलिटी मिली है, अच्छी जॉब मिली है, अच्छे पैसे मिल रहे हैं, और बच्चों का फ्यूचर है वहां पे, इनकी तालीम चल रही है। सुसर ने कहा जी नहीं, दिन इधरों चढ़ सकता है, इधरों नहीं चढ़ सकता, यानी कि आप अगर बाहर जाएंगी
تو اس کا انجام برا ہوگا. بہرحال ان کے گھر میں آپس میں آئے روز جو لڑائی جھگڑا جو نا وہ شروع ہو گئے. اس دوران جو ابھی تک کی اطلاعات سامنے آئی ہیں، جو ان کا ہسبینڈ تھا ایوب، جو باہر بحرین میں رہتا تھا، اس کا کردار بالکل خاموش تھا. یہ بتاتی اس کو کہ گھر والے یہ کہہ رہے ہیں. اب پتہ نہیں وہ گھر والوں سے ڈرتا تھا یا اس کی کیا مجبوری تھی. یہ معاملہ بگڑتا چلا گیا، اور پھر ایک دن جب یہ معاملہ ہاتھ سے بگڑ گیا تو اس کے سسر نے، جو اس کی لڑکی ہے ساجدہ تسنیم، اس کے سسر جس کا نام مختار احمد ہے، اس نے اس کو کلہاڑی کے وار سے جان سے مار دیا. ایک ماں، 3 بچوں کی ماں، ایک سول انجینئر پڑھی لکھی لڑکی، ایک بہو، ایک بیٹی، معمولی سی تکرار، معمولی سی وجہ پہ اس کا سارا کیریئر تباہ کر دیا ہمیشہ کے لیے. اس کو ابدی نیند سلا دیا گیا. یقیناً یہ وہ وقت تھا جب وہاں کی زمین کانپ اٹھی ہوگی. ایک ہوا کی بیٹی کو اس بے دردی کے ساتھ مارنا، جبکہ اسلام میں تو کسی غیر مسلم کو بھی مارنے کا ناجائز طور پر حکم نہیں ہے، لیکن یہ بہو جو کہ 3 بچوں کی ماں ہے، پڑھی لکھی خاتون ہے، جان سے مار دیا. اس کے بعد کیا تھا، جو شبیر احمد ہے لڑکی کے والد، وہ بھی ریٹائرڈ سول انجینئر ہے، انہوں نے جناب ان کی اپنی مدعیت میں سسر جو ان کا سمدھی تھا اس کے خلاف قتل کا مقدمہ درج کرا دیا. لیکن کیا تھا، پکڑے گئے نہ پکڑے گئے، جیل گئے نہ جیل گئے، ساجدہ واپس نہیں آئے گی. ساجدہ کی لائف جو کہ اپنے سسر کی تیمارداری کے لیے پاکستان آئی تھی، اس کی لائف چلی گئی. سسر وہیں کا وہیں ہے، جس کی تیمارداری کے لیے آئی تھی وہ وہیں کا وہیں ہے. لیکن یہ جناب بچے اس کے یتیم ہو گئے. ایوب کا کیا ہے، یقیناً دوسری شادی کر لے گا. لیکن یہ جو لڑکی، جو اتنے ایک سیلف میڈ لڑکیاں تھیں، ہوتا ہے نا کہ جو اپنے آپ کو بنانا چاہتی ہے، اسٹڈی کی، اس کے بعد پھر آپ آگے کی سوچی کہ کچھ کر جائیں بچوں کے لیے. بھائی حق ہے نا ہر ایک کا حق ہے نا آگے بڑھنا اچھے اور جائز طریقوں سے. تو اس حق کو اس نے استعمال کیا. لیکن یہ ایک ایسا واقعہ رونما ہو گیا کہ جو کہ ہمیشہ کے لیے ایک سیاہ باب کے طور پر سامنے رہے گا. دوستو اس طرح کے بہت سارے واقعات ہوتے چلے آ رہے ہیں اور شاید آئندہ بھی ہوں گے. لیکن ضرورت اس امر کی ہے کہ ہمیں ہوش کے ناخن لینے چاہیے. ہر مسئلے کا حل ہے، جتنے بھی دنیا میں مسئلے ہیں سب کا حل ہے، لیکن اس کے لیے طریقہ کار ہوتا ہے. ہر مسئلے کا حل گولی بندوق کلہاڑی سے نہیں ہوتا. کسی کو مار لو اور آپ بچ جاؤ، یہ کہیں نہیں لکھا. پاکستان ہو، باہر کے ملکوں، سزا ضرور بھگتنی پڑتی ہے. باہر کے ملکوں میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کو کوئی سفارش نہیں بچا سکتی، پیسے آپ دے کے جان نہیں چھڑا سکتے. شاید یہاں یہ ایسا ہو سکتا ہو پاکستان میں، لیکن باہر ایسا نہیں ہوتا. بہرحال یہ جناب ایک جان چلی گئی. وجہ کیا تھی کہ آپ کی بچیاں جو آنا ہو رہی ہیں، ہم نے وہاں نہیں جانے دینا. اللہ بہتر جانتا ہے. آپ کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا کہ اس سسر نے ٹھیک کیا یا غلط کیا. صرف اس بیس پہ اس خاتون کو مار دیا کہ جی اب آپ واپس نہیں جاؤ گے. جب اس نے کہا میں جاؤں گی تو اس کو مار دیا. یہ بھی کہہ سکتے تھے کہ ٹھیک ہے پھر ساڑھا تیرا مرنجون باندھ دے، ایسا تینوں نہیں مل. لیکن انہوں نے ہٹ درمی کا مظاہرہ کیا. اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. مزید ویڈیوز کے لیے چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا. اورنگزیب کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.